अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट फैसल भट्टी और आप देख रहे हैं फॉलकन टीवी। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार नेमतों से नवाज़ा है। उन्हीं में से एक नेमत जिसे हम इस पर गौर-व-फ़िक्र नहीं करते, वो है बोलना और सुनना। अमूमी तौर पर हमने देखा है कि हमारे मुआशरे में इस तरह के लोग हमें नज़र आते हैं, जो लोग बोलने और सुनने में मसाइल का शिकार हैं या बिल्कुल जिन्हें हम गूंगे, बहरे या डेफ एंड डम्ब कह सकते हैं, या कुछ ऐसे होते हैं जिनको कम सुनाई देता है या कम वो बोलने में उनको मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो इसी सिलसिले में आज हम हाज़िर हुए हैं मोहतरम हमीदुर रहमान साहब, कंसल्टेंट ऑडियोलॉजिस्ट, हियरिंग एंड स्पेशलिस्ट। उनके पास और इनसे बात करते हैं कि ये जो बोलने और सुनने में मतलब समात के जो मसाइल होते हैं, ये किस तरह होते हैं, किस उम्र में ये शुरू हो जाते हैं, इनका क्या इलाज है? इसके बारे में इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ये समात का मसला है, ये अक्सर पेशेंट को और अक्सर इसकी कोई एज लिमिट नहीं है। ये पैदाइशी तौर पर भी हो सकता है, बाद में भी हो सकता है, बड़ों को भी हो सकता है और छोटों को भी हो सकता है। तो जिनको भी ये मसला हो, जिस तरह इसकी अलामत ये है कि वालिदैन अपने बच्चों को बुला रहे हैं और वो रिस्पॉन्स नहीं दे रहे, तो उनको चाहिए कि बच्चों को चेक करवाए। जो ऑडियोलॉजिस्ट है, कंसल्टेंट ऑडियोलॉजिस्ट, इस तरह हेयरिंग एड स्पेशलिस्ट, उनको चेक करवाएँ, उनके टेस्ट किए जाएँ। इनके लिए टेस्ट होते हैं, बच्चों के लिए अलग होते हैं, बेरा टेस्ट, एसएसआर टेस्ट, और इसी तरह बड़ों के लिए जो है पीटीए टेस्ट, ऑडियोमेट्री कहा जाता है, वो टेस्ट होते हैं। उससे समात का बिल्कुल पता चल जाता है कि ये समात की फ्रीक्वेंसी किस लेवल तक है, कहाँ तक है इसकी समात। तो जिनको भी ये मसला हो, तो उनको जो है ये टाइम पे चेक किया करना चाहिए कि बाद में ये मसला वक़्त के साथ बढ़ता है, तो लिहाज़ा बढ़ने ना दें और उस मसले को टाइम पे क्लियर किया जाए, कवर किया जाए, तो बेहतर है। ये बताइएगा हमारे नाज़रीन को कि किस उम्र में अमूमी तौर पर महसूस हो जाता है कि इस बच्चे को बोलने और सुनने में मसला आ रहा है? तकरीबन इसकी तो एक ये है कि फैमिली हिस्ट्री में अगर किसी का इस तरह मसला हो, सुनाई के लेवल से, या वालिद गूंगा है और इसी तरह या वालदा का मसला है, तो उनको तो पैदाइश के 3 माह बाद चेक किया जाता है। और अगर इस तरह कोई मसला ना हो, बाद में तकरीबन साल बाद जिस तरह पेरेंट्स को पता चल जाता है कि बच्चे कुछ लफ़्ज़ अदा कर लेते हैं, अगर वो बच्चा अदा नहीं कर रहा और ये जो है बच्चों को बुला रहे हैं, बच्चों के साथ खेल रहे हैं और वो रिस्पॉन्स नहीं दे रहा, तो उस टाइम जो है बच्चों को चेक किया जा सकता है और उसकी जो है जो भी मसला है वो कवर हो सकता है। अ, किस लेवल तक का जब इश्यू हो तो उसको कवर किया जा सकता है? मतलब जिनको कम सुनाई देता हो या कम बोलते हो या जो बिल्कुल जिनको बिल्कुल ही सुनाई नहीं देता, बिल्कुल ही बोल नहीं पाते, इन दोनों में डिफ़रेंस है? जी, बिल्कुल ऐसे ही है, जिनको कम सुनता है तो उनके लिए भी वो ज़रा जल्दी बेहतर हो जाते हैं, और जो बिल्कुल डेफ एंड डम्ब हैं, बिल्कुल नहीं सुनते, तो उनका भी मसला हल हो सकता है। यानी इसमें लेवल होते हैं, सीवियर हियरिंग लॉस और प्रोफाउंड हियरिंग लॉस। तो अगर प्रोफाउंड हियरिंग लॉस का है तो वो बच्चा बिल्कुल आखिरी डिग्री पर सुनता है, हर एक बच्चे में सुनने की सलाहियत मौजूद होती है। तो अगर उनका प्रोफाउंड हियरिंग लॉस है तो वो भी कवर हो सकता है, उसका भी जो है वो बच्चा भी माशरे में अपना किरदार बेहतर तरीके से अदा कर सकता है। अच्छा सर, ये बताइएगा, हमने देखा है अमूमी तौर पर बहुत सारे लोगों को जो डम एंड डेफ है अपने मुआशरे में, जिनको बिल्कुल भी सुनाई नहीं दे रहा होता या वो जो बिल्कुल भी बात नहीं कर पा रहे होते, तो वो मैं जानना ये चाह रहा हूँ कि उन्होंने ट्राई नहीं किया, उनके पेरेंट्स ने उन बच्चों के लिए ट्राई नहीं किया या मतलब जिस तरह आप बता रहे हैं कि हर किसी में बेहतरी मुमकिन है, उनको आप क्या फिर पैगाम देना चाहेंगे? अवेयरनेस नहीं है, उन तक मैसेज कन्वे नहीं हुआ या उन्होंने ट्राई नहीं किया होगा? कुछ लोग ऐसे हैं कि अवेयरनेस पहले ज़्यादा नहीं थी, अभी कुछ बेहतर हो गई अवेयरनेस। मगर ये है कि लोगों को डाउट रहता है कि भाई ये बच्चा बोल सकता है, सुन सकता है। कुछ लोग इस मिस्टेक के ऊपर भी चले जाते हैं कि भाई फलाँ पीर जो है वहाँ से इसके जो है दम दुरूद करवाएँ। तो इसकी मिसाल ऐसी है कि जिस तरह हाथ कट जाता है वो दम दुरूद के साथ वापस नहीं आता, इस तरह हेयरिंग लॉस भी है। जब इनका मसला आ जाए तो इनको टाइम पे चेक किया जाए और हेयरिंग एड लगा के ये बेहतर कर सकते हैं। और इस तरह भी कुछ लोग हैं कि भाई ये वक़्त के साथ बच्चा खुद ब खुद सुनना स्टार्ट कर लेगा, ये ज़्यादातर मिस्टेक है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, वालिदैन को इसके ऊपर जो है टाइम पे गौर करना चाहिए और टाइम पे इसको चेक करना। अच्छा सर, मुझे ये बताएँ कि इसमें कोई ऐज फैक्टर भी है कि अगर हम बच्चे को जल्दी उम्र में ले आएँ, तो वो कितना टाइम ले लेता है अमूमन, या कोई 10-12 साल से ऊपर ऐज हो जाए, जिनको इन्फॉर्मेशन बाद में पता चली है, उनको पता ही इस सिलसिले का बाद में लगा है, तो उनके बच्चे का कितना टाइम लग सकता है?
اس میں یہ ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ہیئرنگ لاس پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو اگر بالکل پروفاؤنڈ ہیئرنگ لاس ہے تو میں نے بتایا تقریباً 3 ماہ بعد اس کا جو ہے ٹیسٹ کیا جاتا ہے اور ہیئرنگ ایڈ لگائے جاتے ہیں۔ اگر ٹائم اس کی بہترین لمٹ یہ ہے بچوں کی کہ وہ 3 ماہ سے لے کر 5 سال تک یہ جو ہے اس ٹائم پہ بچوں کو چیک کیا جائے تو یہ بہتر ہے، اور بہتر جس طرح عام بچہ بولے گا اس طرح یہ بچہ بھی بول سکتا ہے۔ عمومی طور پر جو 3 ماہ سے لے کر 5 سال کا بچہ اگر آپ کے پاس آ جاتا ہے، تو عمومی طور پر وہ کتنے ٹائم کے بعد بہتر ہو جاتا ہے؟ کتنے ماہ کا سیشن ضروری ہے اس کے لیے؟ تقریباً اس میں 1 سال جس طرح یہ بچہ پیدا ہوتے ہی سننا اسٹارٹ کر لیتا ہے، مگر بولتا نہیں ہے۔ اسی طرح یہ ہے کہ یہ جب ہم مشین لگا لیتے ہیں، ٹیسٹ کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہیئرنگ ایڈ لگا لیتے ہیں، تو پھر اس کے بعد تقریباً 1 سال کا پروسیس ہوتا ہے کہ اس میں جو ہے یہ بچہ بولنا اسٹارٹ کر لیتا ہے، 6 ماہ سے لے کر 1 سال کے دوران تک۔ آپ نے اس کا رزلٹ کس طرح کا دیکھا ہے؟ آپ کے پاس کتنے سے بچے بھی ہیں جو پہلے سے زیادہ بہتر ہو گئے ہیں اور وہ اپنا زندگی میں اب بالکل سکون میں ہیں؟ تقریباً اس کا تو بہت بہترین رزلٹ ہے کیونکہ 8 سال سے میں اس فیلڈ میں موجود ہوں، اور جس بھی بچوں کو ہم نے لگائے ہیں، جتنے بھی بچوں کو ہم نے لگائے تو ان کا بہترین رزلٹ ہے، اور وہ بچے آج اہم کردار معاشرے میں ادا کر رہے ہیں کہ وہ سن رہے ہیں اور بول رہے ہیں، یعنی کسی کے اوپر بوجھ وغیرہ نہیں۔ اہ، آپ ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے جن کے اپنے بچے یا ان کے سرکل میں، ان کے عزیز و اقارب میں، ان کے گلی محلہ میں، رشتہ داروں میں اگر کوئی بچہ ایسا ہے جس کو بولنے یا سننے میں مسئلہ ہے اور وہ ابھی تک اس طرح کے کسی بھی آڈولوجسٹ کے پاس نہیں گئے یا بچے کا چیک اپ وغیرہ انہوں نے نہیں کروایا، تو ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ان کے لیے تو میرا یہ پیغام ہے کہ آپ اپنے بچوں کو، بلکہ یہاں تک کہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی ہم لوگ غریب ہیں، نہیں افورڈ کر سکتے، تو ہمارا یہ ادارہ جی ایم ٹی کے نام سے جو ہے یہ ان کے ساتھ تعاون بھی کرتا ہے۔ ہمارے پاس فری ٹیسٹ کی سہولت موجود ہے، ہم کوئی فیس بھی نہیں لیتے ان سے، جو غریب لوگ ہیں بقایا جو ہے ان کو اگر ٹائم پہ چیک کیا جائے اور ان کی طرف توجہ دی جائے تو بہتر ہے، اور وہ جلدی سے جو ہے بہتری کے پیڑ میں آ سکتے ہیں۔ سر ابھی آپ نے ذکر کیا آپ کا ادارہ اور جو فری ٹیسٹ کرتا ہے یا فری ان کو چیک اپ وغیرہ کرتا ہے، اس کے بارے میں مجھے تھوڑا بتائیں گے آپ؟ جی، یہ ہمارا ادارہ ہے جی ایم ٹی کے نام سے، گلوبل مینجمنٹ ٹیم۔ تو اس میں ہمارے پاس یہ فیسلٹیز موجود ہے کہ ہم جو ہے جو پیرنٹ افورڈ نہیں کر سکتے تو ان کے لیے ہمارے پاس جس طرح یہ ٹیسٹ اگر پرائیویٹ کیا جائیں تو تقریباً 5,000 سے لے کر 10,000 تک چارجز آتے ہیں، مگر ہمارا ادارہ یہ غریب کے ساتھ تعاون کر رہا ہے کہ ان کے لیے یہ ٹیسٹ کی سہولت ہمارے پاس فری ہے، اور اسی طرح ہیرنگ ایڈ میں بھی ہم جو ہے ان کے لیے کنسیکشن کر سکتے ہیں، اور وہ جو ہے اس ادارے کے تھرو بہت فائدہ، یعنی اس کام کو ہم خدمت بھی سمجھ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ کام کے ساتھ خدمت بھی ہے، کسی کا بچہ سنے گا، بولے گا، اپنا کام کرے گا، نیک اعمال کرے گا، اس میں ہمارا حصہ ہے۔ آ، کتنے سے ہیئرنگ ایڈ شروع ہو جاتا ہے اور وہ ان کی کیا پرائسز ہیں؟ تھوڑا اس کے بارے میں بتائیں۔ اس میں جو ہیرنگ ایڈ کی سٹارٹنگ لمٹ ہے اچھی کوالٹی کے وارنٹیبل ہیرنگ ایڈ ہوتے ہیں تو تقریباً 15,000 سے سٹارٹ ہیں اور 3 لاکھ تک جا سکتے ہیں، مگر یہ ہے کہ ہر ایک پیرنٹس اور ہر ایک بندہ وہ اپنے افورڈیبل کے تھرو جتنا اس کے ساتھ گنجائش ہے اس کے مطابق ان کو ہیرنگ ایڈ لگ سکتے ہیں۔ جی، شکریہ۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ ہمیشہ موجود تھے جو آڈیولوجسٹ اسپیشلسٹ ہیں، کنسلٹنٹ ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جن بھی بچوں کو سننے یا بولنے میں مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تو یہ ان کے لیے یہاں پر موجود ہیں۔ وہ ایک بار یہاں پر لازمی وزٹ کریں، اپنے بچوں کے لیے کوشش کریں اور ان کے مستقبل کو بہتر کریں، اور جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے تو جی ایم ٹی کے نام سے ان کا یہ یہاں پر ادارہ موجود ہے۔